बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो चलते हैं 47 आयत पर। कुल अरायतकुम इन अताकुम अज़ाबुल्लाहि बग़ततन औ जहरतन हल युहलकु इल्लल कौमुज़ ज़ालिमून। यानी अल्लाह फरमा रहे हैं, नबी, कुल कुल मतलब अल्लाह जब कुल कहता है तो किसको कहता है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। तो अल्लाह कहता है, ए नबी, कहो, क्या कहो, जरा बताओ तो सही। अगर तुम पर अल्लाह का अजाब अचानक जब छिप कर, यानी अचानक से आया या कुल्लम खुल्ला आया, तो क्या जालिमों के सिवा कोई और हलाक किया जाएगा? अल्लाह का सवाल है यहाँ। आ रहा तकुम, क्या सवाल देखिए किस तरह आता है। राई देखा तुमने या गौर किया तुमने, अराई तकुम इन अताकुम कि तुम्हारे पास कोई अजाब आए, बगता अचानक से, बगता अचानक से आए, या जहरा अलानिया आए, यानी कुल्लम कुल्ला आए अचानक से, या छिप कर आए, दोनों तरह से आए, लेकिन उसमें हलाक कौन होगा? अल्लाह अल्लाह पूछ रहे हैं यहाँ पर। यू हलकू हलक, हलाक कौन होगा? मगर जालिम, खाली जालिम इसमें हलाक होंगे। तो ये आयत हमें एक्चुअली क्या है, कुफार मक्का और इन जैसे इनकारी, जो इनकार करने वाले हैं, इन लोगों के लिए यहाँ पर वार्निंग आई है। यानी अल्लाह ताला क्या है, अजाब के दो किस्में बता रहा है। सबसे पहले एक बगता, एक जहरा, अचानक से, यू नेवर नो, और एक मालूम है आपको, आपके आंखों के सामने आप देख रहे हो अजाब। तो दोनों तरीके का अजाब बता है। यानी अचानक जैसे नींद में हो आप, सफर में हो आप, या किसी मामूली हालत में हो, यानी किसी अलर्टनेस के बगैर एक अजाब आता है ना। तो जैसे मैं सोई हूँ, अचानक से जमीन हिल गई, घर गिर गया, बिल्डिंग गिर गई, गए मर के, दब के गए गए, ये बगता है, बगता अचानक से। और जहरा क्या है? खुलेआम, जैसे मैं कोई चीज आंखों से देख रही हूँ, आसमान से कोई चीज आ रही है, बिजली चमक रही है, यानी कोई ऐसी चीजें जो देख रहे हैं उसको जहरा। तो यहाँ पर एक अवेयरनेस, एक अलर्टनेस और एक वार्निंग दी जा रही है। अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाता है, इनसे कहें, कौन? इनसे यानी नाफरमानों से कहें, अगर तुम पर अल्लाह का अजाब किसी भी सूरत में आ जाए, किसी भी सूरत में, तो क्या कोई और हलाक होगा? इन लोगों के जो जालिम है उनके बगैर कोई और हलाक होगा? तो ये बात वाज़ेह कर दी गई कि अल्लाह का अजाब बेकसूर लोगों पर नाजिल नहीं होता। अल्लाह जो अजाब, गुस्सा होकर जो अल्लाह का अजाब आता है, वो बेकसूर कसूर लोगों पर नहीं नाजिल, सिर्फ वो लोग हलाक किए जाते हैं जो जुल्म करते हैं, जो जालिम है, उन्हीं पर अजाब आता है अल्लाह का। यानी वो कौन है? अल्लाह के अहकामों की इनकार करने वाले, अल्लाह के अहकामों को नजरअंदाज करने वाले, शिर्क करने वाले, कुफ्र करने वाले, रसूलों की मुखालिफत करने वाले, ये तमाम लोग जालिम हैं और इन्हीं पर अल्लाह के अजाब बरसते हैं। तो यहाँ पर पैगाम क्या है? इस आयत छोटी है, इसमें पैगाम क्या है कि अल्लाह का अजाब अचानक से आ सकता है या कभी ऐलान करके आ सकता है। जैसे होता है ना, कितने दिन पहले से ऐलान शुरू होता है कि फलां दरिया में फलां तूफान आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, तैयारी करो, तैयारी करो, बचने की तैयारी करो। ये होता है ना, अलर्टनेस चालू रहता कितने दिन तक। तो ये अल्लाह ताला कहता है कि अजाब अचानक भी आ सकता है, ऐलान के साथ भी आ सकता है। इसलिए हमें हर वक्त मोहतात रहना है, रेडी, हर वक्त। अजाब का निशाना हमेशा वही लोग बनते हैं जो जालिम होते हैं, खा वो कोई भी कौम क्यों ना हो। और जुल्म का मतलब क्या, सिर्फ दूसरों पर ज्यादती नहीं है, बल्कि अल्लाह के हुकूक का इनकार करना, ये सबसे बड़ा जुल्म है। जैसा कि सूरह लुकमान में आता है क्या, इन शिरका लजुल्मुन अजीम, यानी शिर्क जो करते हैं लोग, ये सबसे बड़ा जुल्म है। यानी मुशरिक जो है सबसे बड़े जालिम हैं इस दुनिया में। कहीं मैं तो मुशरिक नहीं हूं, कहीं मैं उसमें शामिल तो नहीं हूं,
مجھے آج اگر اللہ نے یہ آیت کوٹ کر کے بتا دی ہے، میرے سامنے آج یہ آیت اللہ نے پیش کر دی ہے، تو مجھے دوسروں سے پہلے مجھے دیکھنا پڑے گا، کہیں میں تو مشرک نہیں ہوں، کہیں میں تو شرک نہیں کر رہی ہوں۔ اس لیے کہ شرک کے 100 حصے بھی ہوں گے، ہمیں کتنے حصے پتا ہوں گے؟ شرک کے اتنے زیادہ حصے ہیں کہ ہر چیز شرک ہے۔ وہ کیا شرک ہے جو میں کر سکتی ہوں، یہ مجھے ڈھونڈنا پڑے گا۔ کہیں میں ایک مورتیوں کو نہیں پوچھتی ہوں، مورتیوں کو نہیں پوچھتی ہوں، میں درگاہوں پر نہیں جاتی ہوں، میں چڑھاوے نہیں چڑھاتی ہوں، میں درگاہوں پر منتیں مرادیں نہیں مانگتی ہوں، میں یہ باباؤں کے پاس نہیں جاتی ہوں، میں یہ جو بھی بیت لیتے ہیں، جو بھی بیٹھے ہوتے ہیں فقیر قسم کے لوگ، مشکلیں آسان کرنے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں، یہ تمام چیزوں کے پاس میں نہیں جاتی ہوں۔ I can say that yeah I'm not going، I'm not doing any شرک۔ لیکن شرک کہتے ہیں نا، شرک کی مثال دی گئی کالی چونٹی، کالی رات، کالا پہاڑ اور اس پر کالی چونٹی۔ جسٹ امیجین شرک کتنا باریک ہے، اسے سوچے، یہ مثال دی گئی ہے، کالی رات اندھیرا، اس پر کالا پہاڑ، اور اس پہاڑ پر کالی چونٹی رینگ رہی ہے، یعنی شرک اتنا خطرناک ہے، اتنا باریک۔ بڑا بڑا تو میں بھی جانتی ہوں کہ میں شرک نہیں کر رہی ہوں، اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ہمیشہ ہمیشہ ہمیں دعا کرتے رہنی چاہیے، کیا کہ ہم مشرکوں میں سے نہیں ہونا ہے، اللہ ہم سے کوئی شرک صادر نہ ہو، چھوٹے سے چھوٹا بھی شرک سے کرنے سے اللہ ہمیں بچا لے، کیونکہ ہماری کوئی اوقات نہیں ہے، ہماری کوئی طاقت نہیں ہے، ہماری کوئی قوت نہیں ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ کیوں میں تکبر یا میں پراؤڈ فیل نہیں کر سکتی ہوں کہ میں مشرک نہیں ہوں؟ وی نیور نو unless and until ہم آخرت میں ہمارے اعمال نامے جب دیکھیں گے، اللہ کے سامنے پیش ہوں گے، تب جا کر ہمیں پتا چلے گا کہ ہم نے کون سے شرک کیے تھے۔ اس لیے ہمیں آج شرک ڈھونڈنا ضروری ہے، شرک کے تمام حصوں کو سیکھنا ضروری ہے، کون کون سے شرک ہیں جو ہم کر بھی سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہمیں سمجھنا چاہیے یہاں پر۔ آگے بڑھتے ہیں 47 48۔ وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین فمن آمن واصلح فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون۔ یعنی 48 آیت کیا کہتی ہے؟ اور ہم رسولوں کو صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ وہ لوگوں کو خوشخبری دینے والے اور عذاب سے ڈرانے والے ہوں۔ بس جو ایمان لاتے ہیں اور اپنی اصلاح کر لی، ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ تو یہاں پر 48 آیات میں دو چیزیں بتائی کہ نبیوں کو میں نے کیوں بھیجا۔ ان کو بھیجا دو ہی کام دے کر۔ کون سے دو کام؟ مبشرین و منذرین۔ مبشرین خوشی سنانے کے لیے، اچھے تم کام کرو گے، اللہ کے فرما برداری کرو گے، میری اطاعت گزاری کرو گے، تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ تمہیں کیا دے گا؟ جنتوں کی بشارت دے گا۔ یہ خوشخبری سنانے کو بھیجے ہیں۔ دوسرا ڈرانے کو بھیجا ہے، منذرین، نذیر، ڈرانے والا، یعنی ڈرانا کس چیز سے؟ جہنم سے۔ اس سے بڑا تو ڈر کوئی ہوگا ہی نہیں نا ہمارے لیے، اللہ کے عذابوں سے ڈرانا۔ تم کیا کرو گے، کون سی برائی کرو گے، کون سی برائی نہیں کرنی تمہیں، یہ تمام چیزوں سے بچانے کے لیے بھی رسول بھیجے گئے ہیں۔ مطلب اس میں کیا ہے؟ رسولوں کی بعثت، یعنی کہ کس لیے مبعوث کیا گیا ہے رسولوں کو، اس کا مقصد بتایا گیا ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے رسولوں کو صرف دو مقصدوں کے لیے بھیجا، ایک مبشرین، دوسرا منذرین، خوشخبری دینے والے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لاتے ہیں، نیک عمل کرتے ہیں، اللہ کی راہ پر چلتے ہیں، اور منذرین، ڈرانے والے بنا کر بھیجا ان لوگوں کے لیے، ان کو خبردار کرنے کے لیے جو کفر کرتے ہیں، جو ظلم گناہ کرتے ہیں اور سرکشی میں مبتلا ہیں، انہیں ڈرانے کے لیے بھیجا ہے رسولوں کو۔ تو پھر فرمایا گیا جو لوگ ایمان لائیں، یعنی دل سے تسلیم کریں اللہ کی اسلام کو، یعنی ایمان کو دل سے تسلیم کریں اور اپنی اصلاح کریں،
اپنے کردار کی اصلاح کریں، اپنے عقیدوں کی اصلاح کریں، اپنے اعمال کی درستگی کریں. یعنی بہت ساری چیزیں ہیں جو درست کرنی ہے ہمیں. ہمارا کیریکٹر سب سے پہلا بلڈ اپ کرنا ہے. ہمارا کیریکٹر کیسے ہونا چاہیے؟ جس کے اخلاق اچھے، وہ انسان کا ہر چیز اچھا ہو سکتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ بھی کہتے ہیں، دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے بھیجا لوگوں کے اخلاق سدھارنے کے لیے. کیریکٹر لیس لوگ تھے دنیا کے اندر، اپنے مفاد کے لیے زندگیاں جیتے تھے، سیلفش بن کر. ایوری ویئر وہ اپنے ہی مفاد، اپنا ہی فائدہ. تو یہاں پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نبی کو بھیجا، نبیوں کو بھیجا ہمارے اخلاق سدھارنے کے لیے، ہمارے کیریکٹر سدھارنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے کہ اپنے کردار کو، اپنے عقیدوں کو درست کرو. تو ایسے لوگوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ 2 انعامات. کیا؟ نہ کوئی انہیں خوف ہوگا. اللہ تعالیٰ کیا کہتا ہے دیکھیں، فمن آمن واصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون. یحزنون غمگین، نہ انہیں کوئی خوف ہوگا، نہ کسی کا ڈر ہوگا، نہ وہ غمگین ہوں گے. ایسے لوگ سکون سے ہوں گے دنیا کے اندر بھی، آخرت میں تو 100% ہوں گے. دنیا میں بھی سکون سے ہوں گے جو ایسے لوگ ہوں گے. تو دل کو کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اطمینان بخش پیغام دیا ہے کہ یہ آیت اہل ایمان کے لیے انتہائی تسلی بخش ہے. جو ہم ایمان والے ہم اگر سمجھتے ہیں اپنے آپ کو، تو یہ بہت ہی انتہائی ایمان والوں کے لیے تسلی دے رہا ہے اللہ تعالیٰ یہاں پر. کیا؟ کہ اگر وہ ایمان کے ساتھ عمل کی اصلاح کریں گے تو اللہ کی صرف ان پر کیا ہے؟ سکون، سکینت نازل ہوگی اور اللہ کی رحمت کا سایہ ہوگا ان پر. تو یہ چیز یہاں پر ہم اگر میں یہی کہوں گی کہ اگر ہم سبھی کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہم ایمان والے ہیں، لیکن ہم کتنے مسلمان ہیں، کتنے ایمان والے ہیں، یہ ہم خود جانتے ہیں. ہم دوسروں کو دکھانے کی ضرورت ہے، دوسروں کو پوچھنے کی ضرورت ہے. ہم خود جانتے ہیں کہ ہم کتنے اچھے مسلمان ہیں. ہر ایک کو یہ اندازہ ہے کہ میں کتنی اچھی مسلمان ہوں. تو یہ کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ یہی کہتا ہے کہ یہ پیغام ہے ہم اس ایمان والوں کے لیے جو عمل کی اصلاح کریں گے اپنی اور اللہ کی طرف. ان پر پھر کیا ہے؟ سکینت نازل ہوگی، سکون نازل ہوگا، تحفظ ہوگا اللہ کا، اللہ حفاظت میں لے لے گا اور اللہ کی رحمت کا سایہ ہوگا. تو یہاں پر یہ چیز ہم نے سیکھی. 49 والذین کذبوا بآیاتنا یمسهم العذاب بما كانوا یفسقون. یعنی جو لوگ ہماری آیتوں کو جھٹلاتے ہیں انہیں ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے عذاب پہنچے گا. یعنی پھر سے بار بار اللہ تعالیٰ دیکھیں یہ تمام چیزیں بار بار کیسے دہرا رہا ہے کہ نافرمان لوگ جو جھٹلاتے ہیں اللہ کی آیتوں کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی آیتیں مطلب جو کچھ اللہ کا ہم دیکھ سکتے ہیں، حق ہے، حق باتیں ہیں، اللہ کی تمام دنیا بھر کی نشانیاں ہیں، یہ تمام چیزیں دیکھ کر بھی ہم حق کو جھٹلاتے ہیں. اور پھر کیا کرتے ہیں؟ خالی جھٹلاتے نہیں ہیں، پھر نافرمانیاں بھی کرتے ہیں. تو اس کی وجہ سے اللہ کہتا ہے تم پر عذاب آنے والا ہے. تو ہمیں آج اگر ہم مسلمان دنیا بھر کے آج یہ سمجھتے ہیں کہ ہم پر عذاب ہے، آج ہم پر مشکلات ہیں، ہم پر ہر طرف سے ظلم و ستم ہو رہا ہے، تو پھر ہمیں یہ سوچنا، یہ غور کرنا پڑے گا کہ اگر اللہ کا عذاب ہے تو ہم پر کیوں ہے؟ وائی، واٹ از دا پرپز؟ ہم پر یہ مقصد کیا ہے عذاب ڈالنے کا؟ یہ ہم نے اوپر بھی پڑھ چکے ہیں کہ اللہ کسی پر یوں ہی عذاب نہیں لاتا، کسی قوم پر اللہ یوں ہی بیکار فالتو میں عذاب نہیں لاتا. اللہ کا ایک مقصد چھپا ہے اس کے پیچھے اور اس کو سمجھنا ہے. آج کے مسلمان اگر یہ سمجھتے ہیں تو ہم سب کو غور کرنا ہے. کیا بولتے ہیں فردن فرد نہیں، ہم سب کو مل کر سوچنا ہے کہ یہ عذاب ہم پر آج کیوں ہے. کہیں اللہ تعالیٰ ہمیں کچھ پوچھنا تو نہیں چاہتا؟ اللہ تعالیٰ ہمیں کہیں کسی بات سے الرٹ تو نہیں کرنا چاہتا؟
हमें हमारे कोई गुनाह तो नहीं है, हमें बता रहा अल्लाह ताला कि हम गलत रास्तों पर हैं, कहीं हमें ये रास्ते छोड़कर सीधे रास्ते पर तो नहीं चलना है। ये तमाम चीजों का हमें सोचना है। ये देखिए, तकजीब करने वालों का अंजाम बता रहा है अल्लाह ताला। जो लोग अल्लाह की आयतों को, अल्लाह के मुआजिजात को, अंबिया की तालीमात को, यानी जो भी एजुकेशन, जो भी इल्म देते हैं, वो इसको हम अगर झुटलाते हैं तो अल्लाह का अजाब आकर ही रहता है। यानी अजाब की वजह सिर्फ इनकार नहीं है, बल्कि अल्लाह की हुदूद से बाहर निकलना। अब क्या करते हैं हम, जरा गौर करें। ये जो अजाब है ये सिर्फ झुटलाने की वजह से भी नहीं है, और किन चीजों से है देखें। इनकार करना, यानी अल्लाह के हुदूद से बाहर निकलना। अल्लाह ने कुरान में जगह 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 पर अपने हुदूद कायम किए हैं। जैसे हर आयत जब कोट करता है अल्लाह ताला, वो बताने की, फॉर एग्जाम्पल तलाक का मसला बयान कर रहा है अल्लाह ताला। तलाक का कंप्लीट मसला बयान करने के बाद आखिर में अल्लाह क्या लिखता है, ये तमाम मेरे हुदूद है, इनसे आगे ना बढ़ो, इनसे तजाविज ना करो, इनके करीब न जाओ। यानी जो अल्लाह ताला आप पहले तो बता है क्या कर सकते हो तुम, और फिर आखिर में बताता है अल्लाह ताला कि मैंने जो हद लगाया है, मैंने जो बाउंड्री डाली है इन अहकामों की, उसके करीब भी तुम ना जाना। तो अल्लाह के हुदूद से हमें बाहर निकलने की इजाजत नहीं है। नाफरमानी, सरकशी, गुनाह, बगावत, ये तमाम चीजों से हमें परहेज करना चाहिए। जानबूझकर हक को हमें मिटाना नहीं है, और बुराई पर डट कर रहना नहीं है। देखिए, कभी कभी हम ना जो करते हैं ना वो करते रहते नहीं, मैं करूंगी, मैं, मुझे कोई कहता है कि अल्ले वो जो फलानी फलाने काम जो तुम करते हो ना, ये सही नहीं है, ये अल्लाह के रसूल के हिसाब से नहीं है, ये नहीं है इस्लाम का हिस्सा, ये हमारे दीन के अंदर नहीं है। तो जब हमसे ये बात जब कोई कहता है तो हम ठिठकते नहीं है, हम गौर नहीं करते, बल्कि हम और ज्यादा क्या करते हैं, मजबूत हो जाते हैं उस अमल के ऊपर। नहीं, मैं करूंगी, तू तेरा कर, मैं मेरा करूंगी, तू तेरी जन्नत देख, मैं मेरी जन्नत देखूंगी। तो इतने ठीठ, इतने क्या बोलते हैं ना, सरकच लोग हैं इस दुनिया के अंदर। इसीलिए तो अल्लाह बता रहा है कि तुम्हें क्या है, बुराई पर डटे नहीं रहना। फिर ये अल्फाज अल्लाह ताला की ये दलालत करते हैं कि अजाब उनको छूकर ही नहीं बल्कि पूरे तौर पर घेर लेगा। यानी अजाब इस तरह से घेर लेगा कि कोई रास्ता नजर नहीं आएगा। ये इशारा एक शदीद और लाजमी अंजाम की तरफ है, और वो कौन सा है, कयामत। यानी कयामत की वो घड़ी ऐसी होगी जिससे अल्लाह ताला हर एक को घेर लेगा। कोई रास्ता नहीं होगा हमारे लिए भागने के लिए या जान छुड़ाने के लिए। तो यहाँ पर ये चीज देखें, अल्हम्दुलिल्लाह। एक लास्ट आयत बचती है हमारी, कुल ला अक़ूलु लकुम इन्नी खज़ाइनुल्लाहि वला आलमुल गैब वला अक़ूलु लकुम इन्नी मलक इन अत्तबिउ इल्ला मा युहा इलैया कुल हल यस्तविल अमा वल बसीर अफला ततफक्करून। है ना, अल्लाह कहता है नबी कह दिए, कुल कुल, देखे कुल कहा, कह दो, मैं तुमसे ये नहीं कहता कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह कह रहा है कि इन लोगों से कह दो कि मैं नहीं कहता कि अल्लाह ने कोई मुझे खजाने दिए हैं, ना मैं गायब जानता हूँ। जरा गौर करें इन आयतों पर, बहुत बहुत डिबेट्स होते हैं दुनिया में इन आयतों पर। अल्लाह कहता है इन लोगों से कह दो क्या, कि मेरे पास कोई अल्लाह ने खजाने नहीं दिए हैं, और ना ही मैं गैब जानता हूँ। अल्लाह आलिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब, बल्कि बहुत डिबेट सुने होंगे आप लोगों ने भी कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब जानती, गैब की बातें तमाम नबी जानती। लेकिन यहाँ पर अल्लाह खुद कह रहा है, देखिए क्या कह रहा है, ना मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, ना मैं कोई ऐब गैब के इल्म जानता हूँ, और ना ही मैं कहता हूँ कि मैं फरिश्ता हूँ। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये भी नहीं कहते कि मैं फरिश्ता हूँ,
میں تو صرف اس وحی کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف بھیجی جاتی ہے. اب بتا دیا, دو ٹک بتا دیا. دیکھیں ہم سب سمجھدار ہیں یہاں پر جتنے بھی موجود ہیں, کتنا کھلم کھلا بتا دیا. دیکھیں میں کوئی بھی نہیں ہوں. میں کون ہوں؟ نبی کون ہے؟ نبی وہ ہے جس کے پاس اللہ کی وحی آتی ہے, اور میں اس وحی کی پیروی کرنے والا ہوں جو میری طرف بھیجی جاتی ہے. پھر اللہ کہتا ہے آگے, کہہ دو کیا اندھا اور دیکھنے والا برابر ہے؟ آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے, دیکھیں, هل يستوي العامى والبصير, آما اندھا, بصیر دیکھنے والا, کیا دیکھنے والا اور اندھا ایک ہو سکتا ہے؟ یعنی جسے آنکھیں ہیں اور جس کے آنکھیں نہیں ہیں دونوں ایک ہو سکتے ہیں؟ یعنی ہو نہیں سکتا نا. یہ اللہ کا طریقہ دیکھے پوچھنے کا. افلا تتفکرون, کیا تم غور نہیں کرتے ان باتوں کا؟ ان باتوں پر غور نہیں کرتے تم؟ تو یہ ایکچولی آیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبوت کو واضح کرتی ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں نبوت کے لیے چنا, اور مخالفین کے بیجا مطالبات کا جواب بھی دیتے ہیں. جیسے مخالفین کہتے تھے نا, تو اگر نبی, آپ اگر نبی ہیں تو آپ کے پاس خزانے کیوں نہیں ہیں؟ اللہ کے پورے خزانے آپ کے پاس ہونے چاہیے تھے, اور نہیں تو اللہ کا فرشتہ آپ کے ساتھ کیوں نہیں آیا؟ یعنی اللہ نے ایک فرشتہ بھی دینا تھا نا نبی کو. تو یہ دیکھیے, یہ مخالفین جو ہیں قریش مکہ, کفار مکہ, یہ اسی طرح کے سوال کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. اس کا جواب اللہ تعالیٰ یہاں دے رہا ہے. دیکھیں تو اللہ تعالیٰ یہ کیا کہتا ہے, دیکھیں, ان کے غیر معقول مطالبے جو سوالات تھے ان کو اللہ جواب دے رہا ہے. یعنی آسمان سے خزانے اتارے جائیں, یہ چاہتے تھے مخالفین. غیب کی خبریں مل جائیں ان کو, کل کیا ہوگا, اگلے سال کیا ہوگا. ہوتا ہے نا دنیا میں, آج ہو رہا ہے. غیب کی خبریں بہت لوگ بتاتے ہیں, آپ کی شادی ہوگی کہ نہیں, آپ کو کام ملے گا کہ نہیں, آپ کا فلاں ہوگا کہ نہیں, آپ کو بیٹا ہوگا کہ نہیں. یہی ہوتا ہے نا ہمارا. ہمیں ہمارے اندر ایک وہ ہوتا ہے کہ ہم پہلے سے جان لیں, ہر بات کو پہلے سے جان لیں. پھر ہماری اس خصلت کو اور لوگ جانتے ہیں جو بیٹھے ہوتے ہیں بابا قسم کے لوگ, اور یہ ہمیں دھوکہ دیتے ہیں. یہ ایسی ایسی باتیں ہمیں بتاتے ہیں اور ہمارا مال لوٹتے ہیں. لیکن اس سے کیا ہے, ان کو خود کو نہیں پتا وہ کل کھائیں گے کیا نہیں, کل بچیں گے کیا نہیں, اور ہمارا کیا کل کا بتائیں گے یہ لوگ. تو ہم کتنے پاگل ہیں یہ ذرا غور کرو. ہم کل کا جاننا چاہتے ہیں. ارے آج کی ابھی کی جانو, کل کا جاننا چاہتے ہیں. تو اللہ یہی کہتا ہے ہمیں غیب کی خبریں چاہیے, کل کیا ہوگا. اور ہمیں کیا چاہیے؟ فرشتوں کی جیسی غیبی طاقتیں چاہیے. یعنی ایک کسی کے پاس پاور ہے تو اس کے پاس کیا ہونی چاہیے؟ غیبی طاقت, غیبی قوت ہونی چاہیے. وہ کون ہے؟ فرشتے. یعنی فرشتوں کی طاقت یعنی سب سے بڑی طاقت. تو یہ حساب دیکھیں ان کا, ان کفار مکہ یا مشرکین مکہ کا مطالبہ ہوتا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے. تو اللہ نے کیا کہہ دیا ان کو جواب میں, کیا کہہ دیا کہ میں اللہ کے خزانے کے مالک نہیں ہوں. اللہ کے خزانے اللہ ہی کے ہیں, میں نہیں مالک اس کا. اور میں غیب نہیں جانتا, میں کچھ بھی کل کیا ہوگا بلکہ نہیں, ابھی نیکسٹ آور کیا ہوگا میں نہیں جانتا ہوں, اور نہ ہی میں فرشتہ ہوں. یہ جواب اللہ دے رہا ہے یہاں پر ہم جیسوں کو جو یہ سوچتے ہیں. اور اس زمانے میں ان لوگوں نے سوچا تھا کہ اگر تم نبی ہو تو بتا دو نا, اللہ کے خزانے کہاں ہیں بتا دو, یا کوئی فرشتے تم پر نازل کیوں نہیں ہوئے بتا دو, یا کوئی غیب کی خبریں, کل کیا ہوگا, ہم کل کیا کھائیں گے, کل کیا پیئیں گے, یہ تمام چیزیں ہمیں بتا دو تو ہی جانیں گے کہ کیا ہے آپ ہمارے نبی ہیں. تو یہ تمام دیکھیں مطالبات کا جواب اللہ نے کتنا آسانی سے دیا. کہہ دو کہ نہ میں اللہ کے خزانے کا مالک ہوں, نہ میں غیب جانتا ہوں, اور نہ ہی میں فرشتہ ہوں. یعنی میں ایک کیا ہوں؟ نبی بشر ہوں. نبی اس لیے, نبی مطلب خبر دینے والا, میسنجر. اللہ کی خبر جو ان تک آئی ہے وہ لوگوں تک پہنچانے والا نبی کہلاتا ہے.
खबर देने वाला नबी, लेकिन बशर है। अल्लाह ने बशर, जैसे मैं बशर हूं, हम सब बशर हैं, तो नबी भी हमारे अंदर ही से थे, बशर ही थे, लेकिन अल्लाह ने उन्हें बस चुना था ताकि अपना पैगाम बंदों तक पहुंचा दे। तो लेकिन वो अल्लाह के भेजे हुए हैं, और उनका काम सिर्फ अल्लाह की वही पर चलना है, और कुछ भी नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल जिम्मेदारी क्या है? इन इत्तिबा इल्ला मा युहा इलैया, यानी मैं तो सिर्फ इस वही की पैरवी करता हूं जो मुझ पर नाजिल होती है। कितना क्लियर क्लियर अल्लाह सुब्हानहू तआला बता रहा है, देखें। यानी मुझे अल्लाह ने चुना है, मेरे पास अल्लाह की खबर आती है, वही खबर, और मैं ये खबर आपको देता हूँ, दुनिया वालों को तक पहुंचाता हूँ, ये मेरा काम है बस, और मेरा काम कुछ भी नहीं है। ये जुमला वाजे करता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर कौल, हर फाल अल्लाह की तरफ से है, हिदायत के ताबे है, और वो खुद से कुछ नहीं करते थे। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी एक्टिविटीज जो है, पूरे आमाल जो हैं, अल्लाह सुब्हाना ताला के वहियों के मुताबिक होते थे। उन्होंने खुद से कोई काम कभी नहीं किया था, अपने दिल से, अपने ख्वाहिश से कोई एक काम नहीं किया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। तो ये भी आज एक चीज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में वाजे क्लियर दलीलों के साथ मिलती है हमें। अल्लाह कहता है अंधा और आंखों वाला एक जैसे कैसे हो सकता है? तो ये एक मिसाली सवाल है, मिसाल देकर अल्लाह ने हमसे सवाल किया। यानी अंधा वो जो है जो हक को नहीं देखता। अंधा कौन है? आंखों वाला नहीं, जो हक को नहीं देखता। आंखें हैं लेकिन हक को नहीं देखता, हिदायत को नहीं देखता, हिदायत को नहीं समझता। और जिसकी आंखें हैं, वो आंखें हैं किसको बोलना है? जो हक को पहचानता है और हक को पहचान कर ईमान लाता है, वो आंखों वाला है। ये जो हमारे पास फिजिकली आंखें हैं, इन आंखों की बात नहीं हो रही है, बसीरत की बात हो रही है। बसीरत यानी ये जो देखना होता है हमारा, वो हक को देखना है, हक को देखकर, हक को पहचान कर उस पर ईमान लाना, इनको आंखों वाला कहा जा सकता है। लेकिन आंखों वाले होते हुए अगर हक नजर नहीं आए तो वो अंधे हैं। समझ आई बात की? तो यहाँ पर हमारे लिए पैगाम क्या है आखिर में? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी वही की पैरवी है। यानी हम कहते हैं ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करते हैं हम, नबी की पैरवी करते हैं हम। इसका मतलब हम क्या करते हैं? उनकी वहियों की पैरवी करते हैं जो अल्लाह ने उनके पास भेजी है, उनकी पैरवी करते हैं हम, ना कि मुआजिजात की, करामात की तलाश। हमें ये नबी सही है नहीं है, अगर सही है तो तभी मानेंगे जब इनके पास खजाने होंगे, इनके साथ फरिश्ते होंगे, इनके साथ मुआजिजात होंगे, तभी मैं इनको नबी मानूंगी। नो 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 चांस, नो वे। तो ये यहाँ पर क्लियरली समझ आती है, नबी, नबी की इताअत, नबी की पैरवी इसी हालत में करनी है कि अल्लाह का पैगाम जो उन्होंने हमें दिया है उस पर चलो, उस पर चलो, उस वही पर चलो। जो हम आज कर रहे हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, वो गलत है, वो तरीका गलत है जो हम कर रहे हैं। हमारे लोगों ने उनको गलत लिया है। हमें आज जिंदगी हमारी जीनी है तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वहियां लाकर हमें दी है, उस वही पर हमें चलना है, उन वहियों को फॉलो करना है, तभी हम सही मुसलमान हैं। और दूसरी बात ये समझनी है कि नबी हम जैसे बशर हैं, मगर अल्लाह ने उन्हें मुंतखब किया है, चूज किया है। दे आर चोजन पीपल, अल्लाह ने उन्हें चूज किया है। और वो मासूम बंदे होते हैं, वो कोई गुनाह के नहीं, बल्कि वेरी मासूम होते हैं ये लोग, उनसे कोई गुनाह सरजद नहीं होते। वो वही कुछ करते हैं जो अल्लाह उन्हें हिदायत देता है, अल्लाह उन्हें कहता है, या अल्लाह उन्हें वहियां दिलाता है, उसी के मुताबिक वो अमल करते हैं। हक देखने और ना देखने वाले कभी भी बराबर
नहीं हो सकते, ये भी हमें पता चलता है। यानी राह हिदायत इख्तियार करना खुद इंसान की जिम्मेदारी है। यानी अल्लाह तो हक दिखा देगा, अब उस पर चलना कि नहीं चलना ये मेरी जिम्मेदारी। अगर मुझे जन्नत में जाना है तो मैं फिर वो हक के साथ चलूंगी, अगर इनकार करूंगी तो मैं जहन्नम में जाऊंगी। ये दो चीजों को ध्यान में रखते हुए मुझे जिंदगी में अपनी अमल करना है। हर इंसान को हक पर गौर और फिक्र करना चाहिए, यानी बगैर तासुब और ख्वाहिशात के। ये नहीं कि मुझे क्या अच्छा लगता है, मेरी ख्वाहिश क्या है। मेरे वो बोलते हैं ना, आज दुनिया में यही होता है ना, मेरी ख्वाहिश क्या है, मैं दुनिया में फलां बनूं, फलां बनूं, फलां बनूं, मेरे पास ऐसे घर हो, वैसे घर हो, मेरे पास ऐसे गाड़ियां हो, वैसे गाड़ियां हो, मेरी बीवी ऐसे हो, मेरे बच्चे इतने हो। ये क्या है? ख्वाहिशात, अपने ख्वाहिशात। अपने ख्वाहिशात से कुछ भी नहीं होने का। तो ये यहाँ पर हमारा अल्हम्दुलिल्लाह इख्तिताम होता है। आयत 6 आयत की इख्तिताम होती है। सॉरी, हाँ, 5th आयत की इख्तिताम होती है। तो आज हमने जो कुछ भी सुना समझा, आप सब, हमारे लिए बहुत सारे यहाँ पर लेसन, बहुत सारे लेसन हमने सीखे आज। बहुत सारे चीजें जो हमारे दिमागों में क्वेश्चन, बहुत सारे लोगों के दिलों में क्वेश्चन होता है, ये बात सही कि या ये बात गलत, कि हमें किस तरह से करना है। नबी नबी की इताअत, नबी की पैरवी, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किस तरह करना है, कितनी करनी है, उनसे मोहब्बत करनी है तो किस तरह करनी है, उनकी मोहब्बत यानी क्या है। जो आज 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 के हमारे तमाम इंसान जो नबी की मोहब्बत करते हैं, हम नबी से मोहब्बत करते हैं बोल के जो तमाम दुनिया की नाफरमानियां करते हैं, वो मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत यानी नबी की मुझसे नजर आनी चाहिए। मुझे लोगों को मतलब नजर आनी चाहिए कि मैं नबी की इताअत करती हूँ, मैं नबी को चाहती हूँ। ये मेरे अमल से नजर आना चाहिए। यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो करने को कहा, अगर मैं वो करती हूँ और उन पर चलती हूँ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत फॉलो करती हूँ, तो ही मैं नबी से मोहब्बत करती हूँ। यानी उन्होंने जो अमल कहा है हमारे लिए करने को, अगर मैं वो करती हूँ तो मैं नबी से मोहब्बत करती हूँ। यहाँ पर यह है कि मैं सुबह शाम कहती हूँ कि मैं नबी से मोहब्बत करती हूँ, मैं नबी से मोहब्बत करती हूँ, सबसे ज्यादा नबी से मोहब्बत करती हूँ, लेकिन अमल कुछ भी नहीं। अमल नदारत, नमाजे नदारत, रोजे नदारत, ज़कात, हज, इन्फाक फी सबीलिल्लाह नदारत। तो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद प्रैक्टिकली करे और हमें करने को कहकर गए, वो चीजें अगर हम नहीं करते हैं आज, और बस सुबह शाम नारे तकबीर, अल्लाह अकबर और नारे लगाते हैं, और नबी से मोहब्बत, नबी का दामन हम नहीं छोड़ेंगे, अगर इस तरह के अगर नारे ही लगाने हैं तो फिर हम नारे ही लगाते रहेंगे। ये मोहब्बत बिल्कुल भी नहीं है नबी के साथ। नबी के साथ मोहब्बत हमारे अमाल में नजर आनी चाहिए। हमारे अमल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिसाब से होने चाहिए। उन्होंने जो करने को कहा और उन्होंने जिन चीजों से रोका, उनसे रुक जाना चाहिए। तो अल्लाह सुब्हाना तआला से यही दुआ करेंगे कि आज जो कुछ हमने सुना समझा, सुनने समझे समझने से ज्यादा हमें अमल की तौफीक दे, और जब तक हम सबको जिंदा रह के दीन ईमान और इस्लाम पर जिंदा रखे, और खात्मा हो तो खात्मा बिल खैर हो। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। सल्लल्लाहु तआला अला खैरिही खल्की मुहम्मद व आलिहि व सहबी अजमईन। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।